पाकिस्तान में नेशनल असेंबली में मौलवी चित्राली के जरिए से एक बिल पास हुआ है। उस बिल के हवाले से कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जिनमें से सबसे पहला मौजू जो हम डिस्कस करें वो ये कि इस बिल में जो लफ्ज इस्तेमाल किया गया है तौहीन का, वो बिल्कुल एक मुबहम सा लफ्ज है। कब तौहीन, किस तरह की तौहीन, ये बिल्कुल क्लियर नहीं है। और खुलासतन हम तवज्जो दिलाएं कि कुतुब अहले सुन्नत तौहीन खुदा, तौहीन अंबिया, खुसूसन तौहीन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तौहीन असहाब और उम्महातुल मोमिनीन से भरी हुई है। इंडिया में जो किताब लिखी गई थी रंगीला रसूल के, जिसका नाम भी शर्मावर है, उसके तमाम मसादिर कुतुब अहले सुन्नत से थे। सलमान रुश्दी ने जो किताब लिखी सरनिक वर्सेस, उसका दारो मदार हदीस गरानीक पर है कि जो अहले सुन्नत के यहाँ मुसल्लम और सही अहादीस में से है। इन मौजूआत को हम तफसील से डिस्कस करेंगे, लेकिन सबसे पहला सवाल यही है कि तौहीन क्या है। बस एक हम सवाल करते हैं तमाम मिनिस्टर हजरात से, तमाम जजेस से और तमाम सियासतदानों से कि अगर कोई चीज कुतुब अहले सुन्नत में लिखी हुई हो तो क्या उसको दोबारा अगर कोई लिखे या अपनी जबान पर जारी करे तो वो तौहीन मानी जाएगी या नहीं। अगर मानी जाएगी तो क्यों, और अगर नहीं मानी जाएगी तो क्यों, और वो चीज कुतुब अहले सुन्नत में क्यों लिखी हुई है, उन किताबों को पाकिस्तान में बैन क्यों नहीं किया जाता। इस मौजू पर हम दोबारा तफसील से डिस्कशन करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम तवज्जो दिलाएं कि ये जो कहा जा रहा है कि इस बिल के जरिए से पाकिस्तान में दहशतगर्दी रुकेगी, तो सवाल ये पैदा होता है कि अगर ये दहशतगर्दी इस वजह से हो रही है कि अहले बैत पर जुल्म ढाने वाले असहाब को हम बेनकाब करते हैं कुतुब अहले सुन्नत से इल्मी तरीके से बगैर किसी तौहीन के, तो ये बात वाज़ेह है कि हकायक बयान करना कुतुब अहले सुन्नत से हर्फ ब हर्फ ये अलग मौजू है, गाली गलोच अलग मौजू है, और कभी भी कोई भी शिया आलिम या जाकिर कभी भी कहीं भी गाली गलोच से काम नहीं लेता। ये गालियां देना शेवा है अहले बैत के दुश्मनों का और उनके मानने वालों का, और सोशल मीडिया भी गालियों से भरा हुआ है। अब ये दहशतगर्दी आया इस वजह से है, तो हम सवाल करेंगे कि फिर आर्मी वालों के सरों से जो फुटबॉल खेली इन दहशतगर्दों ने कि जिन सब का मजहब देवबंदी है, तो क्या ये आर्मी वाले तौहीन ने असहाब या उम्महातुल मोमिनीन में मुब्तला थे। ये जो पुलिस के मराकज पे हमले हुए, रेंजर्स के मराकज पे हमले हुए, आर्मी के मराकज पे हमले हुए, हत्ता आर्मी से रिलेटेड मसाजिद पे हमले हुए, ये जो फैसल बेस पे हमला हुआ, ये जो उस जहाज को निशाना बनाया गया, तो क्या ये तमाम मराकज दुश्मनाने सहाबा और दुश्मनाने उम्महातुल मोमिनीन के थे। क्या ये जहाज तौहीन सहाबा करता था। ये जो दाता दरबार में ईद मिलादुन नबी में और खुसूसन पेशावर में आर्मी पब्लिक स्कूल के बच्चों को बेदर्दी से कत्ल किया गया, क्या ये सब लोग तौहीन असहाब और उम्महातुल मोमिनीन में मुब्तला थे। और ये सब कुछ जो पाकिस्तान में हो रहा है फौज के साथ देवबंदी दहशतगर्दों के जरिए से, क्या ये भी नतीजा है इस चीज का कि फौज असहाब के या उम्महातुल मोमिनीन के खिलाफ है और तौहीन करती है। लिहाजा ये शर्म आवर बिल जिन लोगों ने पास किया है, लगता है कि वो कानून से या इल्म से बहुत दूर हैं, जबकि कानूनदान सबसे पहले डिस्कस करते हैं जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ है उसकी क्या हद हुदूद हैं, क्या उसकी शराइत हैं और क्या इसके नताइज निकलेंगे। इस वक्त भी पाकिस्तान एक सख्त तरीन दौर से गुजर रहा है और उसमें एक बहुत बड़ा दखल दहशतगर्दी का है जो देवबंदी दहशतगर्द सफ़े अव्वल के उसमें शामिल है। इसी तरीके से पाकिस्तान पर जो बहुत सारी पाबंदियां हैं उसमें एक मौजू है ब्लास्फेमी का और लोगों के कत्ल का। अब यहां पर फिर हम सवाल करें, जो बैंक मैनेजर मारा गया क्या वो तौहीन सहाबा कर रहा था। बस मालूम हुआ कि तौहीन रिसालत का कानून भी मिसयूज हो रहा है। इसी तरीके से कभी मसीहियों पर यह तोहमत लगा कि जिस तरह से शमा बीबी और उनके शौहर शहजाद मसीह को इस आलम में कि शमा बीबी 4 महीने की हामिला थी, उनके 4-5 साल के बच्चे के सामने जिंदा भट्टे में डाल दिया गया। कभी मशाल खान को कत्ल कर दिया गया। तो क्या यह सब कुछ सही हो रहा है। हम सब जानते हैं कि यह सब कुछ हो रहा है एक ऐसे कानून को मिसयूज करने के जरिए से कि जिस कानून का नाम है तौहीन रिसालत एक्ट। अब जब तौहीन रिसालत एक्ट को इस तरह से मिसयूज किया जा रहा है तो अब ये जो कानून आएगा इसको बहुत ज्यादा मिसयूज किया जाएगा और इससे पाकिस्तान को इक्तिसादी नुकसान भी होंगे और दीगर नुकसान भी होंगे और मुख्तलिफ किस्म की पाबंदियां भी लगेंगी। अलबत्ता ये जहन में रखें कि जब इस किस्म
قسم کے قانون بنیں گے تو بہت ساری چیزیں ہمیں کھولنے کا موقع ملے گا اپنے دفاع میں، اور وہ ہم چیزیں رکھیں گے اپنے برادران اہل سنت کے سامنے کہ آپ یہ بتائیے کہ یہ جو بات ہے کتب اہل سنت میں اور یہ جو عقیدہ ہے اہل سنت کا، کیا اس کو آپ لکھیں تو صحیح ہے اور ہم بیان کریں تو یہ توہین ہو جائے گی۔ مثال کے طور پر صحیح بخاری کا اور عقائد اہل سنت کا ایک اہم ترین موضوع ہے کہ قیامت کے دن خداوند تبارک و تعالی اپنی ٹانگ جہنم میں ڈالے گا، حتی یضع رب العزت فیہا قدمہ، کہ خداوند تبارک و تعالی جہنم میں اپنی ٹانگ داخل کرے گا۔ اسی طریقے سے ایک عقیدہ ہے اہل سنت کا کہ خداوند تبارک و تعالی کی شکل جو ہے ایک جوان لڑکے جیسی ہے جس کی داڑھی مونچھیں نہیں ہیں، اور اسے عربی میں کہا جاتا ہے امرد۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ لوگ یعنی اصحاب کے جنہوں نے 1-2 منٹ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ لیا، ان کی توہین تو جرم ہے، لیکن جن کے ذریعے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خداوند تبارک و تعالی نے دنیا میں بھیجا یعنی ان کے والد اور والدہ، ان کو آپ کافر کہیں تو کوئی توہین نہیں ہے۔ اور کتب اہل سنت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بعض جگہ واضح لکھا ہے کہ 40 سال تک معاذ اللہ وہ مشرک تھے۔ اب جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کے لیے مسلم میں کہا جائے کہ وہ کافر تھے اور ان کی والدہ بھی کافر تھی، تو کیا اس پر بھی کوئی قانون سازی کی گئی؟ ان کے چچا کو کافر کہا جا رہا ہے تو ماں باپ کو کافر کہہ دیا جائے یہ توہین نہیں ہے۔ اب یہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے اگر کوئی دوسرے مذہب والا کہہ دے کہ تمہارا نبی وہ ہے کہ جس کے والدین کافر تھے، تو پھر آپ اس غیر مسلم کو تو سزا دے دیں گے لیکن اپنی کتابوں پر آپ توجہ نہیں دیں گے۔ اسی طریقے سے اہل سنت کا ایک اہم ترین موضوع ہے کہ معاذ اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی دفعہ خودکشی کی کوشش کی، کب کہ جب وحی رک جاتی تھی، اور پھر تاریخ طبری میں واضح ہے کہ جب وحی کا سلسلہ شروع ہوا تو معاذ اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آپ کو معاذ اللہ دیوانہ سمجھا اور پہاڑی پہ چڑھ گئے اور خودکشی کی کوشش کی۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے صحیح بخاری میں ترجمے میں جو اہل سنت کے دوسرے خلیفہ نے توہین کی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آخر وقت میں، اور ان کے لیے حجر اور ہذیان اور بکواس کا لفظ استعمال کیا تھا، اس کا ترجمہ کیا جا رہا ہے صحیح بخاری میں کہ معاذ اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کہ وہ برا رہے ہیں۔ صحابہ نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیماری کی شدت سے برا رہے ہیں۔ اب یہاں پہ سوال پیدا ہوتا ہے اسی نیشنل اسمبلی کے افراد سے کہ اگر آپ سے کہا جائے کہ آپ برا رہے ہیں ان اسپیکر سے جنہوں نے اس جہالت بھرے قانون کو بغیر تحقیق کے پاس کیا اور اتنا عقل و شعور نہیں ہے کہ وہ یہ پوچھیں کہ توہین کی کیا ڈیفینیشن ہوگی، کیا حد و حدود ہوں گی، ان سے کہا جائے کہ اگر آپ کو کوئی پارلیمنٹیرین کہہ دے کہ آپ کیا برا رہے ہیں، اور پاکستان کے ججز سے پوچھا جائے کہ آپ سے اگر کہا جائے کہ آپ کیا برا رہے ہیں، تو آپ توہین عدالت اور توہین اسمبلی سمجھیں گے یا نہیں سمجھیں گے؟ لیکن آپ جن لوگوں کو مان رہے ہیں انہوں نے یہ لفظ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے استعمال کیا اور ان کے قول کو دیوانگی اور بکواس کی نسبت دی۔ اب اگر آپ ان چیزوں کو لکھیں تو آپ پر کوئی حرف نہیں آئے گا، لیکن اگر ہم اس کو نقل کریں تو ہمیں سزا ہوگی۔ لیکن پھر ہم توجہ دلائیں کہ یہ چیزیں آپ لوگ سبب بن رہے ہیں کہ کھل کے آپ کی پبلک تک پہنچیں، اور حقیقت یہ ہے کہ یہ کام آپ نے بظاہر اہل بیت کے چاہنے والوں کے لیے گڑھا کھودا ہے، لیکن یہ آپ کے لیے خطرناک ثابت ہوگا کیونکہ کافی چیزیں نکل کے آئیں گی جو آپ کی پبلک کے سامنے رکھنی پڑیں گی کہ بابا یہ وہ موضوعات ہیں کہ جن کو دبانے کے لیے اس قسم کے بل بنائے جا رہے ہیں اور اپنا گند چھپانے کے لیے باتیں کی جا رہی ہیں۔ ہم جب بات کرتے ہیں کہ سب سے زیادہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی توہین اور جو ذات کی توہین ہے وہ کتب اہل سنت میں، تو بعض دفعہ کہا جاتا ہے ان موضوعات کو ڈسکس نہ کریں، ایتھیس کے ہاتھ میں یا اگنوسٹک کے ہاتھ میں چلے جائیں گے، لیکن حقیقت یہ ان چیزوں کو ڈسکس کرنا چاہیے تاکہ پتہ چلے کہ اہل بیت کے مقابلے میں جو لوگ آئے تھے انہوں نے حملہ اہل بیت پر کیا، لیکن ساتھ ہی ساتھ خداوند تبارک و تعالیٰ کی ذات اور صفات پر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اور صفات پر حملہ کیا۔ سلمان رشدی نے جو کتاب لکھی سیٹینک ورسز، اس کا دار و مدار ہے حدیث غرانیق پر، اور اس میں نسبت دی گئی ہے کہ معاذ اللہ وحی کے درمیان شیطان نے کچھ چیزیں القاء کر دی۔ اسی وجہ سے سلمان رشدی جو خود ایک اہل سنت کا فرد تھا، اسی روایت کی وجہ سے کہ جو اہل سنت میں ایک صحیح روایت مانی جاتی ہے، اس نے کتاب لکھی ہے سیٹینک ورسز۔ یہ پتہ چلنا چاہیے کہ سلمان رشدی کی کتاب کا دار و مدار حدیث غرانیق کے اوپر ہے۔ اس کے اوپر ہم تفصیل سے ڈسکشن کریں گے، کیوں کہ اگر آپ حدیث غرانیق کے ذریعے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کر سکتے ہیں تو پھر ہم اسے
दुनिया के सामने लाने का हक भी रखते हैं। जब हजरत आयशा को आप निस्बत देते हैं कि जिस मर्द के लिए वो पसंद करती थी कि वो मुझे आके देखे, तो वो फरमाती थी कि मेरी भांजी भतीजियों का दूध पियो। कि हजरत आयशा इस वाक़े की बिना पर अपनी भांजियों और भतीजियों से कहा करती थी कि फलान को 5 रोज़े 5 बार दूध पिला दो, जिसके बारे में हजरत आयशा की ख्वाहिश होती थी कि वो इनको देख सके और इनके सामने आ सके, हाँ वो बड़ी उम्र का भी होता। चुनाचे वो इसके बाद इसके सामने आ जाया करता था और ये इससे पर्दा ना करती थी, यानी कोई शरई जरूरत नहीं थी। वो पसंद करती थी कोई मुझे अगर देखे तो फरमाती थी मेरी भांजी भतीजियों के पास जाके दूध पियो। और फिर ये जो कुरान बकरी खा गई, ये इसी झूठ को छुपाने के लिए उन्होंने निस्बत दी थी कि कुरान में ये है रज़ाउल कबीर का। और जब पूछा गया कुरान में कहां है, तो उन्होंने फरमाया कि मेरे बिस्तर के नीचे कुरान था, बकरी आई और खा गई। हम नहीं तौहीन करते, तौहीन खुद कुतुब अहले सुन्नत में है। मिसाल के तौर पर जनाब अबू बकर की वालिदा सगी भतीजी थी उनके वालिद की, ये हमने नहीं लिखा है, ये खुद कुतुब अहले सुन्नत में कसरत से, ना एक किताब में ना 2 किताब में। अब अगर कोई इसको नकल कर दे और ये बता दे कि जनाब अबू बकर के वालिद सगे चचा थे उनकी वालदा के और चचा भतीजी की शादी का नतीजा थे जनाब अबू बकर, तो इस पर हंगामा हो जाएगा। लेकिन आप मजबूर कर रहे हैं लोग कि इस चीज को हम आपके सामने लाएं कि ये हम नहीं बयान कर रहे, ये हमारी किताबों में नहीं है, ये आपकी किताबों में है। इसी तरीके से मुआविया के बारे में अगर है और अमर आस के बारे में है कि कई लोगों ने दावा किया और एक वक्त में कई लोगों ने कहा कि ये हमारी औलाद है, तो ये हम नहीं कह रहे, ये आप लोग कह रहे हैं। लेकिन अगर इसको कोई नकल कर दे तो फिर आप उसे सजा देंगे, आप इन किताबों को बैन करें। अब जब बात होती है अय्याम फातिमिया की और जनाब सैयदा की मजलूमियत की, तो उमूमन शोर मचाया जाता है। देखें, इतनी बात वाज़ेह है कि वाक़े फदक में और उनके माल को जब्त करने में या जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा को सही माना जाएगा और कतन सही थी, या अहले सुन्नत के पहले सियासी खलीफा जनाब अबू बकर को सही माना जाएगा। ये दोनों के दोनों बैक वक्त सही नहीं हो सकते, ये दोनों के दोनों बैक वक्त सच्चे नहीं हो सकते। जनाब सैयदा कुरान से दलाइल ला रही हैं और जनाब अबू बकर एक रिवायत बयान कर रहे हैं कि जिसका कोई सुनने वाला नहीं था सिवाय उनके। और जनाब हजरत उम्मे सलमा ने फरमाया था कि जो पहला हुक्म अल्लाह के रसूल को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दिया वो ये था अंज़िर अशीरतकल अक़रबीन, कि अपने अक़रबा तक पैगाम पहुंचा दो। अब मीरास का मामला जिससे रिलेटेड था तो अशरफुल अंबिया पे लाजिम था उसे बताएं, ना ये कि एक फर्द को बताएं और उसके अलावा किसी ने भी ना सुना। तो अब अगर ये चीज डिस्कस की जाएगी तो आप लोग जनाब सैयदा को झूठा कहें तो ये तौहीन अहले बैत नहीं मानी जाएगी। लेकिन अगर हम कहें कि जनाब अबू बकर इधर यहां पर सही नहीं थे और जनाब सैयदा पर जुल्म हुआ, तो हम पर FIR कटेगी, हमें सजा दी जाएगी। जनाब सैयदा हजरत अबू बकर से बात करना छोड़ देती हैं, आखिर वक्त तक उनसे नाराज रहती हैं और मौला अली उनकी नमाज जनाजा की उनको खबर नहीं देते, कफन दफन की खबर नहीं देते। तो क्या नहीं कहा जा सकता कि जिस तरह से असहाब की सुन्नत होती है तो जनाब अबू बकर से नाराज रहना जनाब सैयदा की सुन्नत है? क्या अशरफुल अंबिया ने नहीं फरमाया था कि फातिमा मेरे जिस्म का टुकड़ा है, इसलिए जिसने इसे नाहक नाराज किया इसने मुझे नाराज किया। अब यहाँ पर तर्जुमे वाले ने डंडी मारी है नाहक, जबकि यहाँ पर कुछ ऐसा नहीं है। फातिमा तो बज़अतुम मिन्नी मन अग़ज़बहा फ़क़द अग़ज़बनी, फातिमा मेरा टुकड़ा है, जिसने इसे गज़बनाक किया उसने मुझे गज़बनाक किया। बात करते हैं आप तौहीन इस्लाम और कुरान की, क्या बरेलवी और देवबंदियों में खून और पेशाब से तावीज लिखने का मौजू नहीं है? क्या तकी उस्मानी साहब और अहमद रजा बरेलवी और मुख्तलिफ लोगों ने इस चीज को जायज करार नहीं दिया? क्या जनाब आयशा ने हजरत उस्मान के लिए नहीं फरमाया उक़्तुलू नातल फ़क़द कफ़रा? क्या हजरत उस्मान को एक यहूदी से निस्बत देके वो नहीं फरमाती थी? क्या इस चीज का जिक्र तारीख तिबरी जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 60 में नहीं है? और आप तो पहले कहा करती थी इस नासल उस्मान रजी अल्लाह को कत्ल कर दो, ये काफिर हो चुका है। यानी जनाब आयशा हजरत उस्मान को काफिर कहें और कत्ल का हुक्म दें और असल कातिल जनाब उस्मान के जनाब आयशा और तलहा और जुबैर और उनके तरफदार थे। लेकिन बाद में यह कत्ल मौला अमीरुल मोमिनीन के असहाब पे डालकर तैयारी की गई जंग जमल के लिए। क्या ऐसा नहीं है कि जनाब हजरत मालिक इब्न नुवैरा जो सहाबी रसूल थे उनको कत्ल किया और उस कत्ल के लिए जो पहला फरमान था वो जनाब अबू बकर का था कि जो ज़कात ना दे उसे कत्ल कर दो, जला दो और मार दो और जो चाहे करो। अगर ये पहला फरमान कि जो जुल्म से भरा हुआ था उसे आप लिखें तो आपके लिए जायज है
لیکن یہ ظلم کا پیغام اگر ہم سنائیں تو یہ غلط ہے. کیا جناب مالک ابن نویرہ کے سروں کو، ان کے اصحاب کے سروں کو کاٹ کر اس پر کھانا نہیں پکایا گیا؟ اگر اسے ہم بیان کریں تو یہ توہین مانی جائے گی. جناب عمر نے فرمایا تم نے ایک مسلمان کو قتل کر دیا ہے اور پھر اس کی بیوی پر قبضہ کر لیا، بے خدا میں تم کو سنسار کروں گا. یعنی جناب عمر فرما رہے ہیں کہ تم نے ایک مسلمان کو قتل کیا اور بیوی کے ساتھ زنا کیا اور اسی لیے فرما رہے ہیں کہ تمہیں سنسار کر دوں گا. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جناب عمر خالد ابن ولید کے لیے جملے استعمال کر رہے ہیں اور کتب اہل سنت میں بیان ہو رہے ہیں، آپ اس کو لکھ بھی رہے ہیں اور چھاپ بھی رہے ہیں، اور ہم اگر اس کو نقل کر دیں تو ہم پر سزا ہوگی. پھر ہم توجہ دلائیں کہ یہاں پر لفظ توہین کلیئر ہونا چاہیے، اور اس سے پہلے کہ یہ قانون نافذ ہو، تمام وہ کتابیں اہل سنت کی جن میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور خداوند تبارک و تعالیٰ کی سب سے پہلے توہین ہے، ان پر بین لگنا چاہیے، انہیں ختم کرنا چاہیے، ان کو مدرسوں سے نکالنا چاہیے، انٹرنیٹ سے ہٹانا چاہیے، ان کے اصل کتاب پر اور ان کے ترجموں پر پابندی لگنی چاہیے، جو ویب سائٹ پاکستان سے چل رہی ہیں ان سب کو بلاک کرنا چاہیے. اب یہاں پر توجہ دلائیں کہ جو فرانس کا شور ہو رہا ہے کہ توہین رسالت ہو رہی ہے، فرانس 1% توہین رسالت نہیں کر رہا. توہین رسالت کتب اہل سنت میں ہے. ڈریں اس وقت سے کہ آپ کی احادیث لکھ کر وہ توہین کریں. مثال کے طور پر آپ کے یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر خودکشی کی نسبت دی گئی ہے کہ معاذ اللہ انہوں نے کئی دفعہ یہ کوشش کی. اگر فرانس والے کیریکیچر بنا دیں اور بخاری کا حوالہ لکھ دیں تو پھر خادم رضوی اور ان کے جیسوں سے پوچھا جائے کہ آپ فرانس والوں پر ایٹم بم گرائیں گے یا اپنی کتابوں کو نابود کریں پہلے. اب یہاں پر ہم ان غیر مسلموں کو کہ جو حقائق کو نہیں جانتے اور وہ سادہ مسلمان جو حقائق کو نہیں جانتے ہم توجہ دلائیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ سمجھیں اہل بیت کے ذریعے سے. جناب سیدہ کے گھر پر حملہ کرنے والے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کو بکواس کہنے والوں سے رسول کو نہیں سمجھا جا سکتا. دعا ہے کہ خداوند تبارک و تعالیٰ اس مملکت خداداد پاکستان کو ان متعصب افراد کے شر سے محفوظ رکھے، اور انہیں ہم یہ پیغام دے رہے ہیں کہ آپ نے یہ انتہائی بے وقوفی کا کام کیا ہے اور آپ نے اپنے افراد کے دماغوں کو کھول دیا ہے یہ جاننے کے لیے کہ آپ کی کتابوں میں کہاں کہاں توہین ہے. کیونکہ ہم اس موضوع کو اب لگاتار ڈسکس کریں گے اور لوگوں سے بھی کہیں گے کہ کتب اہل سنت میں جہاں جہاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور باقی انبیاء علیہم السلام اسی طریقے سے بعد میں اصحاب اور امہات المؤمنین کی توہین ہے، اسے کھول کھول کر بیان کریں. چاہے یوٹیوب پر ہو، چاہے فیس بک پہ ہو، چاہے ٹک ٹاک پہ ہو، چاہے اسنیپ چیٹ پہ ہو، چاہے دیگر ایپس پہ ہو، تاکہ سیدھے سادے مخلص اور اچھے مسلمان کے جو برادران اہل سنت میں سے ہیں انہیں پتا چلے کہ ان کے ملا اپنے اس گند کو چھپانے کے لیے یہ سارے قانون بنا رہے ہیں. ورنہ جتنی توہین رسالت اور توہین اصحاب اور امہات المؤمنین کتب اہل سنت میں ہے اتنی دنیا میں کہیں بھی نہیں ہے. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین.